बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सिटी एकेडमी ऑफ लर्निंग इस्लाम आबाद में खुश आमदेद। काली.पी की हमारी वेबसाइट है और मैं हूं मोहम्मद ज़हूर अवान। आज हम शुरू करने जा रहे हैं एडोब फोटोशॉप 7। एडोब फोटोशॉप एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें हम जो ग्राफिक्स से मुतालिक हमारा काम करता है, हमें इसमें बहुत से काम कर सकते हैं, जिसमें हम इश्तिहारात अगर डिज़ाइन कर रहे हैं, हम पम्फलेट्स इसमें बना सकते हैं, विजिटिंग कार्ड सेट कर सकते हैं, लोगो इसमें बना सकते हैं, और इसके अलावा बुक्स हमने डिज़ाइन करनी है वो हम इसमें कर सकते हैं, और शादी के कार्ड्स हम बना रहे हैं, ईद कार्ड बना रहे हैं, और इसके अलावा बर्थडे के कोई कार्ड्स हैं वो हम कर रहे हैं, पम्फलेट्स हैं, बैनर्स हैं। तो इसके अलावा अगर हम कोई वेबसाइट बनाने जा रहे हैं तो वेबसाइट से मुतल्लिक़ जितने हमारे बैनर्स होते हैं और जितने हमें इमेजेस हम बनाने जा रहे होते हैं, जैसे कि उर्दू का टेक्स्ट हमारे पास है तो उसको हम एक इमेज की शक्ल में लाना चाह रहे होते हैं, तो हम वेबसाइट पर लाना चाह रहे होते हैं तो हम इमेज बनाते हैं एडोब फोटोशॉप में। तो इस तरह से एडोब फोटोशॉप हमारे बहुत सारे ऐसे काम करता है जिसमें हमारी बहुत सारी ज़रूरतें पूरी हो जाती हैं ग्राफिक्स से मुतालिक। इसके अलावा अगर आप अगर फ़ोटोशॉप में आप काम करते हैं, जैसे किसी की फ़ोटोग्राफिक्स कोई शॉप है जहाँ पे तस्वीर बनाते हैं, पासपोर्ट साइज़ तस्वीर बनाते हैं या दूसरी बनाते हैं, तो उसमें आपको एडोब फोटोशॉप आपकी बहुत हेल्प करता है कि उसमें जितनी भी उस तस्वीर की जो सेटिंग होती है वो सारी की सारी आप एडोब फोटोशॉप में बड़ी आसानी के साथ कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों पर हम तफसील से बात करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं एडोब फोटोशॉप को। तो जैसे ही आप एडोब फोटोशॉप स्टार्ट पे जाते हैं, एडोब फोटोशॉप पर क्लिक करते हैं तो एडोब फोटोशॉप इस तरह से आपके सामने ओपन हो जाता है। इस इब्तदाई लेसन में हम ऐसा करते हैं कि एडोब फोटोशॉप के जो मुख्तलिफ पार्ट्स हैं, इसके जो मुख्तलिफ एलिमेंट्स हैं, उसके बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं कि ये क्या हैं और इनका इस्तेमाल का एक हल्का सा टच देते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि कौन सा जो टूल है हमारा कहाँ पर मौजूद है और उससे हम क्या काम लेते हैं। तो सबसे पहले ऊपर आप देखते हैं आपको एक इसका एक लोगो नज़र आता है एडोब फोटोशॉप का, जैसे एक आई है और उसके आगे एक अच्छा आपको नज़र आ रहा है ग्लास शक्ल में, तो ये इसका लोगो है। इससे हम आगे देखते हैं तो एडोब फोटोशॉप आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है। ये हमारा टाइटल बार है, इसे हम टाइटल बार कहते हैं, और इसके बिल्कुल एंड पे आप देखते हैं तो आपको माइनस का जो निशान नज़र आता है, इसे हम मिनिमाइज़ बार कहते हैं, मिनिमाइज़ कहते हैं। आगे इसे मैक्सिमाइज़ या रिस्टोर डाउन कहते हैं, और आगे जो आपको क्रॉस का निशान नज़र आ रहा है ये क्लोज़ करने के लिए होता है। जब हम अपनी फ़ाइल को क्लोज़ करने लगते हैं तो क्रॉस के निशान पर क्लिक करते हैं तो हमारी फ़ाइल क्लोज़ हो जाती है। ये आम चीज़ें जो आपको ऑलरेडी पता हैं। इसके बिल्कुल नीचे आप आ जाएं तो आपको एक लंबी पट्टी नज़र आती है, इसे हम मेन्यू बार कहते हैं। इसमें हमारा जो मेन मेन्यू है वो यहाँ पे नज़र आता है आपको, जैसे फ़ाइल है, एडिट है, इमेज है, लेयर, सेलेक्ट, फ़िल्टर, व्यू, विंडो और हेल्प के टैब्स आपको यहाँ पे नज़र आते हैं। तो इसमें जो है ये हमारा मेन मेन्यू है, इसे हम मेन्यू बार कहते हैं। मेन्यू बार के बिल्कुल नीचे आमतौर पर जो हिस्सा होता है इसे हम प्रॉपर्टी बार कहते हैं, लेकिन यहाँ पर हम इसका नाम एडोब फोटोशॉप में ऑप्शन बार रखा गया है, और जब भी हम इसका नाम अब लेंगे तो इसे हम ऑप्शन बार कहेंगे। इसका ताल्लुक यहाँ के इस जो हिस्सा है लेफ़्ट साइड पर, ये जो हिस्सा है इसे हम टूल बार कहते हैं। टूल बार में जितने भी टूल लगे होते हैं उन टूल्स का जो ताल्लुक है वो इस ऑप्शन बार के साथ होता है। जैसे ही आप किसी टूल पर क्लिक करते हैं तो आप ये देखते हैं कि यहाँ पर उसकी प्रॉपर्टीज़ चेंज हो जाती हैं, ऑप्शन बार में इसकी ऑप्शंस चेंज हो जाती हैं। ये देखें, आप जिस जिस टूल पर मैं क्लिक करता जा रहा हूँ तो ये सारे के सारे यहाँ पर आपको चेंज होती हुई आपका ऊपर प्रॉपर्टीज़ आपको चेंज होती नज़र आती हैं। तो इसे हम ऑप्शन बार कहते हैं या प्रॉपर्टी बार भी कह सकते हैं। ये वाला हिस्सा हमारा जो लेफ़्ट साइड पर आपको नज़र आ रहा है इसे हम टूल बार कहते हैं। टूल बार डिवाइड होता है मुख्तलिफ ग्रुप्स में, जैसे कि आपको यहाँ पे एक लाइन नज़र आ रही है तो इसके ऊपर 6 टूल आपको नज़र आ रहे हैं जो आमतौर पर सिलेक्शन से मुतालिक हैं, और सिलेक्शन के मुख्तलिफ तरीके हैं जो यहाँ पर यूज़ किए गए हैं। इन पर हम तफसील से बाद में बात करेंगे। फ़िलहाल इनका आप एक जहन में रख लें कि ये जो ग्रुप टॉप पर आपको नज़र आ रहा है ये सिलेक्शन से मुतालिक है, और इसमें हम जब काम करेंगे तो इसकी तफसीलात सामने आएंगी। इसके बिल्कुल नीचे आप ये देखें आपको कुछ ब्रश नज़र आ रहे हैं और कुछ स्टैम्प्स नज़र आ रही हैं और इस तरह के कुछ और टूल्स आपको नज़र आ रहे हैं। तो आप ये जो टूल हैं ये हमारे जो पेंट से मुतालिक हमारा काम है ग्राफिक्स में, उसमें ये टूल्स यूज़ होंगे। तो इसके बिल्कुल नीचे का जो ग्रुप है आपको यहाँ टी लिखा हुआ नज़र आ रहा है, तो ये वाला टूल हमारा टाइपिंग से मुतालिक होगा, लिखने से मुतालिक होगा, या कोई ड्राइंग हम करने जा रहे हैं, कोई पाथ्स हम बनाने जा रहे हैं तो पेन का टूल है। और ये रेक्टेंगल शेप जो आपको नज़र आ रही है, तो इस तरह के जो मुख्तलिफ राइटिंग से मुतालिक जो हमारे ऑप्शंस हैं, टूल्स हैं, वो हम इस ग्रुप की मदद से
کریں گے۔ اس کے بالکل نیچے آپ یہ دیکھیں، آپ کو آئی ڈراپر نظر آ رہا ہے، یہاں پہ نوٹ کا ہے، ہینڈ بنا ہوا نظر آ رہا ہے جس سے ہم موو کرتے ہیں کس چیز کو، اور یہ زوم کا ٹول ہے۔ تو یہاں پر اس گروپ میں آپ کو یہ ٹولز آپ کو نظر آتے ہیں کہ آئی ڈراپر ٹول ہے کہ جس میں آپ مختلف کلر جو ہوتے ہیں ان کو سک کرتے ہیں اور پھر دوسری جگہ پہ آپ ان کو یوز کر لیتے ہیں۔ اس کے بالکل نیچے آپ یہ دیکھیں، آپ کو کلر نظر آ رہے ہیں، دو پلیٹس آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ ایک کو ہم کہتے ہیں فور گراؤنڈ کلر، اور یہ جو تصویر کا جو سامنے والا حصہ ہوتا ہے اسے ہم فور گراؤنڈ کہتے ہیں۔ جو پکچر کا جو کلر ہوگا اسے ہم فور گراؤنڈ کہتے ہیں، اور یہ جو نیچے جو آپ کو بائی ڈیفالٹ وائٹ پٹی نظر آ رہی ہے اسے ہم بیک گراؤنڈ کلر کہتے ہیں۔ جو پیچھے جو بیک گراؤنڈ پر جو کلر ہوگا وہ جو کلر ہم یہاں پہ سلیکٹ کریں گے وہ وہاں پر ہوگا۔ تو یہ ڈیفالٹ ہمارا کلر ہوتا ہے۔ تو اس کے بالکل آپ جو نیچے دیکھتے ہیں کہ اس کے مختلف موڈز ہیں جن میں ہم کام کریں گے تو آپ کو اس وقت پتہ چلے گا۔ یہ بالکل نیچے آپ چلے جائیں تو آپ یہ دیکھیں تو جمپ ٹو امیج ریڈی، تو یہ آپ نے عام طور پر کیسی بہت کچھ ویب سائٹس میں اور عام طور پر تقریباً ساری ویب سائٹس میں یہ چیزیں یوز ہوتی ہیں کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ ٹیکسٹ بلنک کرتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے، پکچرز موو کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، کوئی بلنک کر رہی ہیں، کوئی ایک پکچر آ رہی ہے دوسری جا رہی ہے۔ تو جب ہم ایڈوب فوٹو شاپ میں کام کرتے ہیں اور تو اس میں جب ہمیں اس طرح کے کچھ ایفیکٹس دینا ہوتے ہیں تو پھر ہم یہاں سے جمپ کر کے امیج ریڈی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تو امیج ریڈی میں جب ہم جا کے کام کریں گے تو پھر آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس طرح سے جب ہم جو پکچرز تیار کریں گے وہ موو کرتی ہوئی کس طرح سے نظر آتی ہیں۔ تو یہ ہمارا یہاں کا کچھ اوور ویو رہا۔ تو اس کے بعد ہم یہاں پہ یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ یہ جو آپ کو کچھ پٹیاں نظر آ رہی ہیں انہیں ہم پیلٹس بولتے ہیں، اور ان پیلٹس میں مختلف طرح کے ٹولز موجود ہوتے ہیں جو ہماری مدد کرتے ہیں۔ اس کے اوپر آپ یہ دیکھیں تو سب سے اوپر اگر آپ چلے جائیں تو آپشن بار میں تو یہاں پہ فائل براؤز کا ایک آپشن آپ کو نظر آ رہا ہے۔ تو اس کے بعد آپ کو یہاں پہ برشز نظر آ رہے ہیں، برشز پہ آپ کلک کرتے ہیں تو اس طرح کے آپ کو برشز مل جاتے ہیں۔ ان میں جب ہم کام کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا۔ فائل براؤز جب ہم کرنے جا رہے ہوتے ہیں تو فائل براؤز پر کلک کرتے ہیں تو آپ کے کمپیوٹر میں جس جگہ پر جو فائل موجود ہے، جو پکچر موجود ہے، جو اسے آپ براٹ اپ کر کے لانا چاہتے ہیں تو فائل براؤز کے آپشن سے آپ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں میں ان تمام پیلٹس میں جو سب سے امپارٹنٹ پیلٹ ہے وہ ہمارا لیئر کا پیلٹ ہے۔ تو لیئر کا جو آپشن ہے، جب بھی ہم ایڈوب فوٹو شاپ میں کام کرتے ہیں تو ایڈوب فوٹو شاپ میں ہم سارا کام جو ہے وہ جتنے بھی ہم کام کر رہے ہوتے ہیں وہ لیئرز میں کرتے ہیں۔ ایک لیئر پر ہم ایک کام کرتے ہیں، پھر اس لیئر کی جگہ دوسری لیئر کریٹ کر لیتے ہیں، تو اس میں ہم دوسرا کام کر لیتے ہیں، پھر تیسرا کام کرتے ہیں۔ تو جب آپ اینڈ پکچر دیکھتے ہیں تو وہ ساری لیئرز کو ایک ساتھ کر کے ہمیں آؤٹ پٹ دیتا ہے، تو ہمیں ایک خوبصورت سی ایک پکچر نظر آتی ہے، جبکہ اس کے بیک اینڈ پر تمام چیزیں الگ الگ لیئرز پر کی گئی ہوتی ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا ابتدائی لیسن، جس میں ہم ایک چیز میں آپ کو اور بتاتا چلوں کہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ غلطی سے یا کسی بھی طرح سے آپ کے یہ پیلٹس غائب ہو جاتے ہیں، یہ ٹول بار یہاں سے غائب ہو جاتے ہیں، تو آپ پریشان ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کو اس کا نو ہاؤ نہیں ہے ایڈوب فوٹو شاپ کی تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ونڈو کے آپشن میں جب آپ جاتے ہیں تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر یہ ٹولز ہیں، جیسا میں نے ٹول پہ کلک کیا تو یہاں سے ٹول بار آپ کو غائب ہوتا ہوا نظر آیا، پھر دوبارہ میں جب اس پر کلک کرتا ہوں تو ٹول بار آپ کے سامنے آ جاتا ہے۔ اسی طرح سے آپشنز یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے، تو آپشنز پر میں نے کلک کیا تو یہ آپشن بار یہاں سے ختم ہو گیا، دوبارہ اس پہ کلک کرتا ہوں تو یہ ڈسپلے ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے آپ نیویگیشن پر کلک کرتے ہیں تو آپ نے دیکھا کہ جو نیویگیشن یہاں پر موجود تھی وہ غائب ہو گئی ہے، پھر دوبارہ ہم لاتے ہیں تو یہ نیویگیشن آ جاتی ہے۔ اسی طرح سے جب آپ نیچے کلرز کی طرف جائیں گے تو یہ چیزیں غائب ہو جائیں گی، اور اگر فرض کریں لیئرز کو آپ غائب کرنا چاہتے ہیں تو آپ لیئرز پر کلک کرتے ہیں تو آپ یہ دیکھا کہ لیئرز یہاں سے غائب ہو گئے، دوبارہ اگر آپ اس کو لانا چاہیں تو آپ لیئرز پر کلک کر کے اس کو لے آتے ہیں۔ اسی طرح سے یہ چینلز ہیں، پاتھس ہیں، ٹول پریسیٹس ہیں، ایکشنز ہیں، سوئچز ہیں، سٹائلز ہیں، تو یہ ساری چیزیں آپ یہاں پر اس میں موجود جو آپ کے پاس آپشنز ہیں ان کی مدد سے آپ ان کو لا سکتے ہیں۔ یہ جیسے میں برشز کو لے آیا ہوں تو جو چیز بھی آپ لانا چاہیں گے یہاں پر آپ اس کو لے آئیں گے۔ تو یہ اس کا ایک مختصر سا اوور ویو تھا۔ تو اگلے لیکچر میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ اس میں کون کون سے ٹول بار میں کون کون سے ٹول موجود ہیں اور ان ٹولز کا کیا کیا استعمال ہوتا ہے، ذرا تھوڑا سا ڈیٹیل کے ساتھ دیکھیں گے، اور ایک اس طرح تاکہ ہمیں ہر چیز کا کنسیپٹ آسانی کے ساتھ کلیئر ہو جائے۔ تو تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔